मैं शहर की सड़कों पे हूँ शोर की मानिंद। मैं शहर की सड़कों पे हूँ शोर की मानिंद। तुम दूर किसी गांव में मगरिब की अज़ां हो। आप तो भूल गए, आप तो भूल गए जनाब, और हमसे ये भी ना हुआ। कुछ लोग हमको पाकर भी, कुछ लोग हमको पाकर भी हमसे बेहतर की तलाश में थे। अच्छा, तेरी नज़र में बहुत मुनफरिद हूँ मैं। अच्छा, तेरी नज़र में बहुत मुनफरिद हूँ मैं, यानी तेरी नज़र में कोई दूसरा भी है। अब वो ताल्लुक़ नहीं रहा, अब वो ताल्लुक़ नहीं रहा जनाब कि तुम शिकवा करो और हम वजाहतें दें। हम दोनों में प्यार बहुत था साहिब, हम दोनों में प्यार बहुत था। खैर, कह लेने से क्या होता है। बहुत मोहब्बत थी आपसे, बहुत मोहब्बत थी आपसे। थी का मतलब तो जानते हैं ना। नौबत आवारगी तक आ पहुंची, नौबत आवारगी तक आ पहुंची। हर गली से गुजर रहा हूँ अब। सब्र इतना रखो कि इश्क बेहद ना बने, सब्र इतना रखो कि इश्क बेहद ना बने। खुदा महबूब बन जाए, महबूब खुदा ना बने। नींद की गोलियां खाता है अब, नींद की गोलियां खाता है अब वो लड़का जो नमाज़े इशा पढ़ के सोता था। हम दोनों कहीं पे मिल जाएंगे एक दिन, हम दोनों कहीं पे मिल जाएंगे एक दिन। इन उम्मीदों पे ही मैं ज़िंदा हूँ। हर इंसान सुकून की तलाश में है, हर इंसान सुकून की तलाश में है, किसी दूसरे का सुकून बर्बाद करके। तुम भी सोचो ज़रा, क्यों ना रोकें तुम्हें, तुम भी सोचो ज़रा, क्यों ना रोकें तुम्हें। जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम। वो कब तक निभाता वादे, वो कब तक निभाता वादे। दिखावे की मोहब्बत हमेशा नहीं चलती जनाब। और बेहतर तो ये था, और बेहतर तो ये था कि हम कभी मिले ही ना होते। किस बात की सज़ा दे रही हो तुम, किस बात की सज़ा दे रही हो। प्यार किया इसलिए या तुमसे ज़्यादा किया इसलिए। तंग हैं हम पर ज़मीनो आसमां, तंग हैं हम पर ज़मीनो आसमां। चल कहीं ए दिल, मगर ए दिल कहाँ। मैं भी कर लेता हूँ हर बार भरोसा उस पर, मैं भी कर लेता हूँ हर बार भरोसा उस पर। और वो शख्स भी हर बार बदल जाता है। बस यूं ही छोड़ दिया उसने मुझे, बस यूं ही छोड़ दिया उसने मुझे। हाय, उसने मुझे आजमाया ही नहीं। अब क्या ढूंढते हो जले कागज़ की राख में, अब क्या ढूंढते हो जले कागज़ की राख में। वो अफसाना ही जल गया जिसका उन्वान तुम थे। बस मुनासिब वक्त का इंतज़ार है, बस मुनासिब वक्त का इंतज़ार है हमें। हिसाब भी लेंगे और जवाब भी देंगे। याद हम ना करें तो पूछते वो भी नहीं, याद हम ना करें तो पूछते वो भी नहीं। और मिलते यूं हैं जैसे तलबगार हैं बहुत। वो नहीं भूलता जहाँ जाऊँ, वो नहीं भूलता मैं जहाँ जाऊँ। हाय, क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। दिल पागल है रोज़ नई नादानी करता है, दिल पागल है रोज़ नई नादानी करता है। आग में आग मिलाता है और फिर पानी करता है। ये बहुत गम की बात हो शायद, ये बहुत गम की बात हो शायद। अब तो गम भी गवा चुका हूँ मैं। क्या वो गुमान नहीं रहा, हाँ वो गुमान नहीं रहा। क्या वो गुमान नहीं रहा, हाँ हाँ वो गुमान नहीं रहा
کیا وہ امید بھی گئی؟ ہاں ہاں وہ امید بھی گئی۔ یہ دکھ نہیں کہ زمانہ خلاف ہے میرے، یہ دکھ نہیں کہ زمانہ خلاف ہے میرے، یہ رنج ہے کہ میرا یار بھی منافق ہے۔ عمر کچی ہو ذہن بوڑھا ہو، سنو، عمر کچی ہو اور ذہن بوڑھا ہو، اس جوانی کا دکھ سمجھتی ہو آپ؟ کون دشمن کون ہے یار، کون دشمن کون ہے یار، کوئی کیا جانے، ہر شخص تو ہے اداکار۔ انا پہ وار کے پھینکے ہیں ایسے ویسے بہت، انا پہ وار کے پھینکے ہیں ایسے ویسے بہت، میرا غرور سلامت تمہارے جیسے بہت۔ اس نے دیکھا ہی نہیں ورنہ، اس نے دیکھا ہی نہیں ورنہ، یہ آنکھ دل کا احوال کہا کرتی تھی۔ تمہاری طرح کسی کا رولنا نہیں آتا، سنو، تمہاری طرح کسی کا رولنا نہیں آتا، چپ کا یہ مطلب نہیں کہ بولنا نہیں آتا۔ حسرتوں کے دفن کا سامان ہونا چاہیے، حسرتوں کے دفن کا سامان ہونا چاہیے، دل کے ایک کونے میں قبرستان ہونا چاہیے۔ تیری غفلتوں کو خبر کہاں، میری اداسیاں ہیں عروج پر، خود کو لوگوں کے ترازو میں نہیں تولتا، خود کو لوگوں کے ترازو میں نہیں تولتا، میری مرضی نہیں ہوتی تو نہیں بولتا میں۔ مختصر یہ کہ اچھے لگتے ہو، مختصر یہ کہ اچھے لگتے ہو، طویل یہ کہ تیری چاہت کی داستان لمبی ہے، سوال یہ کہ تم دور ہو، کمال یہ کہ ہم جی رہے ہیں۔ ادائیں قاتل ہوتی ہیں آنکھیں نشیلی ہوتی ہیں، ادائیں قاتل ہوتی ہیں اور آنکھیں نشیلی ہوتی ہیں، محبت میں ہونٹ اکثر سوکھے اور آنکھیں گیلی ہوتی ہیں۔ ان میٹھی زبان والوں سے جناب، ارے ان میٹھی زبان والوں سے جناب، اجتناب، اجتناب اور اجتناب۔ اس سے پہلے ایک محبت میں مبتلا تھا میں، اس سے پہلے محبت میں مبتلا تھا میں، یہ شاعری تو میری دوسری حماقت ہے۔ اے رنج آ کہیں کوئی چارہ تو ہوگا نا، اے رنج آ کہیں کوئی چارہ تو ہوگا نا، چل خوش نہ رہ سکیں گے گزارا تو ہوگا نا۔ خیریت نہیں پوچھتی مگر خبر رکھتی ہے، خیریت نہیں پوچھتی مگر خبر رکھتی ہے، میں نے سنا ہے وہ مجھ پر نظر رکھتی ہے۔ ضرورت پڑی تو کوئی نہ تھا ہمدرد، ضرورت پڑی تو کوئی نہ تھا ہمدرد، خیر یہ قصہ بھی خدا کے سپرد۔ تمہیں کیا لگتا ہے، تمہیں کیا لگتا ہے کہ مجھے دن رات اذیتوں میں مبتلا کر کے تم بہت خوش رہو گی؟